घर में शादी की तैयारियां जोर और शोर से जारी थी। जमशेद साहब ने अपनी बेटी के जहेज के लिए बैंक से लोन की दरख्वास्त दी थी, मगर शादी से सिर्फ 2 दिन पहले जब वो लोन की रकम लेने गए तो रास्ते में एक डकैत ने उन्हें लूट लिया। वो खाली हाथ और आंखों में आंसू लिए घर वापस आए। जब बेटी के ससुराल वालों को इस वाक्य का इल्म हुआ तो उन्होंने बारात लाने से ही इनकार कर दिया। बदनामी और बेइज्जती के खौफ ने जमशेद साहब को इस कदर तोड़ दिया था कि उनका दिल का दौरा पड़ा और वह दुनिया से रुखसत हो गए। कुछ महीने बाद एक शरीफ और खुश अखलाक लड़के ने जमशेद साहब की बेटी फजर को पसंद कर लिया और बगैर चेज के रिश्ता मांगा। तो आलिया बेगम ने फौरन हाँ कर दी। शादी के बाद जब फजर अपने ससुराल पहुंची तो उसका शोहर उसे महंगे महंगे तोहफे देकर खुश रखने की कोशिश करता रहा, मगर फजर पर इस वक्त क़यामत टूट पड़ी जब उसे मालूम हुआ कि उसका शोहर वही शख्स था जिसने उसके बाप को रास्ते में लौटा था। माशाल्लाह, आपकी बेटी बेहद हसीन है और सबसे अच्छी बात यह है कि वो ज़हीन, लायक फाइक और बिल्कुल वैसी बहू है जैसी हमें चाहिए थी। सच कहूँ तो मुझे नहीं लगता था कि मेरा बेटा खुद से कभी इतनी अच्छी लड़की पसंद कर पाएगा। हमें आपकी बेटी ज़ाती तौर पर बेहद पसंद आई है और हम ये रिश्ता तय करना चाहते हैं। अगर थोड़ी सी इस बारे में गुफ्तगू भी हो जाए। हालिया बेगम तो क्या ही अच्छा हो। ड्राइंग रूम में पड़े सोफे पर एक बावकार औरत बैठी थी, जबकि उसके साथ ही फजर नजरें झुकाए खामोशी से बैठी हुई थी। उसी औरत के बराबर वाले सोफे पर गुलरेज मौजूद था, जिसके रिश्ते के लिए वो लोग यहाँ आए थे। ये उनकी तीसरी आमद थी और हर बार की तरह इस बार भी उस औरत ने फजर को देखते ही बेहद मोहब्बत और खुशी का इजहार करते हुए आलिया बेगम से बात की थी। जी बहन जी, जैसा आप मुनासिब समझे। मुझे भी माशाल्लाह से आपका बेटा बहुत अच्छा लगा है, लेकिन बात यह है कि बहन जी कि मैं इस वक्त जहेज देने के काबिल बिल्कुल भी नहीं हूँ। मेरे हालात आपके सामने हैं। मेरे शोहर का भी चंद माह पहले ही इंतकाल हुआ है और अब मैं खुद भी अक्सर बीमार रहने लगी हूँ। मुझे नहीं मालूम कि मैं और कितना अरसा जिंदा रहूंगी, इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द अपनी बेटियों को अपने घर रुखसत कर दूं, ताकि मेरे बाद वो अकेली न रह जाएं। ये कहते हुए आलिया बेगम ने अपनी आंखों में उतर आने वाली नमी को हाथों से साफ किया तो सामने बैठी औरत का चेहरा भी एकदम उदास हो गया। उसने एक नज़र अपने बेटे की तरफ देखा। दोनों ने खामोश नज़रों से ही जैसे कुछ कहा हो। फिर वो औरत फौरन आगे बढ़कर निहायत शफकत से आलिया बेगम को दिलासा देने लगी। अरे नहीं बहन, आपने ये सोच भी कैसे लिया कि हम आपकी इतनी प्यारी बेटी से जहेज के लिए शादी करेंगे? जब हम अपने घर चांद का एक खूबसूरत टुकड़ा लेकर जा रहे हैं तो फिर हमें जहेज की क्या ज़रूरत? वैसे भी हम जहेज की सख्त खिलाफ हैं। आपको किसी किस्म का जहेज देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। हाँ, अगर आप अपनी खुशी से अपनी बेटी को कुछ देखना चाहें तो वो और बात है, लेकिन ज़्यादा जहेज देने से तो मैं खुद मना करूंगी, क्योंकि मैं जहेज जैसी लानत को बिल्कुल पसंद नहीं करती। माशाल्लाह, आपकी बेटी बेहद हसीन और सबसे अच्छी बात यह है कि वो ज़हीन और लायक फ़ाइक भी है, बिल्कुल वैसी बहू जैसी हमें चाहिए थी। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि मेरा बेटा खुद से इतनी अच्छी लड़की को पसंद कर सकता है। हमें आपकी बेटी ज़ाती तौर पर बहुत पसंद आई है और हम ये रिश्ता तय करना चाहते हैं। अगर इस बारे में थोड़ी भी गुफ्तगू हो जाए तो क्या ही अच्छा हो। आलिया बेगम ड्राइंग रूम में पड़े सोफे पर एक बावकार औरत बैठी थी, जिसके साथ फजर नसरें झुकाए खामोशी से बैठी हुई थी, जबकि सामने वाले सोफे पर गुलरेज अपनी वालदा के हमरा मौजूद था। ये वही लोग थे जो फजर के रिश्ते के लिए आए हुए थे और इससे पहले भी 2-3 मरतबा आ चुके थे। गुलरेज की वालिदा ने फजर को देखते ही बेहद खुशी और अपनायत का इजहार करते हुए आलिया बेगम से ये बात की थी। जी बहन जी, जैसा आप मुनासिब समझे। माशाल्लाह से मुझे भी आपका बेटा बहुत अच्छा लगा है, लेकिन बात यह है बहन जी कि मैं इस वक्त जहेज देने के बिल्कुल भी काबिल नहीं हूँ। मेरे हालात तो आपके सामने ही हैं। मेरे शोहर का चंद माह पहले इंतकाल हो गया था और अब मैं खुद भी अक्सर बीमार रहने लगी हूँ। मुझे नहीं मालूम कि मैं और कितना अरसा जिंदा रहूंगी, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि जल्द से जल्द अपनी बेटियों को अपने घर का कर दूँ, ताकि मेरे बाद वो अकेली न रह जाएं। ये कहते हुए आलिया बेगम ने नम आंखों को अपने हाथों से साफ किया, जबकि सामने बैठी औरत के चेहरे पर फौरन उदासी उतर आई। उसने एक नज़र अपने बेटे की तरफ देखा। दोनों ने खामोश नज़रों से जैसे एक दूसरे से कुछ कहा हो। फिर वो मोहब्बत भरे अंदाज में हालिया बेगम को दिलासा देने लगी।
ارے نہیں بہن، آپ نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ ہم آپ کی اتنی پیاری سی بیٹی سے صرف جہیز کے لیے شادی کریں گے؟ جب ہم چاند کا ٹکڑا اپنے گھر لے جا رہے ہیں تو پھر ہمیں جہیز کی کیا ضرورت؟ ویسے بھی ہم جہیز کے سخت خلاف ہیں، آپ کو کسی قسم کا جہیز دینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ اپنی خوشی سے اپنی بیٹی کو کچھ تھوڑا بہت دینا چاہیں تو مجھے اس پر اعتراض نہیں ہوگا، لیکن زیادہ جہیز دینے سے میں خود منع کروں گی، کیونکہ میں جہیز جیسی لعنت کو بالکل پسند نہیں کرتی۔ امی جان، میں چاہتا ہوں کہ میری شادی میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اس شادی میں صرف اپنے ہی نہیں بلکہ آپ کے خواب بھی پورے کرنا چاہتا ہوں۔ بس یہ شادی بڑی دھوم دھام سے ہوگی، اور میں چاہتا ہوں کہ فجر ہر چیز اپنی پسند سے منتخب کرے۔ گلریز مسکراتے ہوئے رضیہ بیگم سے مخاطب تھا۔ رضیہ بیگم اس وقت اپنے سامنے پھیلی قیمتی جولری کو محبت سے دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے مسکرا کر بیٹے کی جانب دیکھا اور نرم لہجے میں بولی، جی میرے بچے، بالکل ایسا ہی ہوگا۔ تمہیں ذرا بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں نے اپنے کچھ خاندانی سیٹ نکالے ہیں۔ یہ وہی سیٹ ہیں جو تمہاری دادی نے مجھے دیے تھے، اور نسل در نسل بہوؤں کو منتقل ہو رہے ہیں۔ اب ان پر میرا نہیں بلکہ تمہاری بیوی کا حق ہے، اسی لیے میں نے انہیں باہر نکالا ہے۔ تم انہیں اچھی طرح پالش کروا کر لانا۔ ذرا ان کا ڈیزائن تو دیکھو، کتنا نفیس اور خوبصورت ہے۔ آج کے دور میں بھی بالکل نیا محسوس ہوتا ہے۔ انہیں اس قدر خوبصورتی سے بنایا گیا تھا کہ وقت بدلنے کے باوجود کبھی پرانے نہیں لگے تھے۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے سونے کا ایک نہایت دلکش سیٹ اس کے سامنے کیا تو گلریز بھی محبت بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ جی امی، آپ بالکل فکر نہ کریں، میں یہ ابھی پالش کروا کر لاؤں گا۔ اس نے احتیاط سے ڈبہ بند کر کے ایک طرف رکھ دیا۔ رضیہ بیگم نے تمام جولری سمیٹتے ہوئے دوبارہ اس کی طرف دیکھا اور بولی، میں سوچ رہی ہوں کہ عالیہ بیگم سے بات کر کے فجر کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت مانگ لوں۔ اگر وہ اجازت دے تو میں چاہتی ہوں کہ پوری بری اسی کی پسند سے خریدی جائے۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ گلریز کے لبوں پر فوراً مسکراہٹ آ گئی۔ جی امی، میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ یہ تو بہت اچھا خیال ہے، آپ جب کہیں گی میں آپ کو لے جانے کے لیے تیار ہوں۔ وہ محبت بھرے انداز میں بولا تو رضیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے موبائل اٹھایا اور عالیہ بیگم کو کال کر کے فجر کو ساتھ لے جانے کی اجازت مانگ لی۔ عالیہ بیگم کی رضامندی سنتے ہی گلریز کو یوں محسوس ہوا جیسے واقعی اس کی زندگی میں عید آ گئی ہو۔ کچھ دیر بعد وہ سب گاڑی سے اتر کر ایک بڑے شاندار مال کے سامنے کھڑے تھے۔ دونوں خواتین ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے اندر داخل ہوئیں، جبکہ فجر حیرت اور خوشی سے ارد گرد دیکھ رہی تھی، کیونکہ اپنی زندگی میں وہ پہلی بار اتنے بڑے مال میں آئی تھی۔ رضیہ بیگم نے محبت سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور نرم مسکراہٹ کے ساتھ بولی، بیٹا، آج آپ اپنی مرضی سے جو چاہیں خرید سکتی ہیں۔ میں آپ کو اسی لیے ساتھ لائی ہوں تاکہ آپ کی بری کا ایک ایک سوٹ، ایک ایک جولری، بلکہ چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آپ کی اپنی پسند کی ہو۔ یہ بات سنتے ہی فجر کے لبوں پر ہلکی سی شرمیلی مسکراہٹ بکھر گئی اور اس نے نظریں جھکا لیں۔ وہ دونوں ابھی شاپنگ میں مصروف تھیں کہ اتنے میں گلریز وہاں آ پہنچا۔ فجر کی نظر ایک نہایت خوبصورت سوٹ پر پڑی۔ اس نے جب اس کی قیمت دیکھی تو بے اختیار چونک گئی۔ سوٹ کی قیمت 20,000 روپے تھی۔ اس نے حیرت سے دوبارہ اس لباس کو دیکھا۔ ایسے ہلکے پھلکے کام والے سوٹ تو وہ اکثر گھر میں پہنتی آئی تھی، جن کی قیمت بمشکل 5 یا 6 ہزار ہوتی تھی، مگر یہاں ہر چیز اس کے تصور سے کہیں زیادہ مہنگی تھی۔ البتہ جب اس نے کپڑے پر بندھے نفیس اور باریک کام کو غور سے چھوا تو وہ اس کی خوبصورتی میں کھو سی گئی۔ واقعی یہ اعلیٰ معیار کے ڈیزائن سوٹ تھے۔ اس نے خاموشی سے سوٹ واپس جگہ پر رکھا اور آگے بڑھنے لگی، مگر گلریز نے فوراً اسے روک لیا۔ میں نے کہا تھا نا، ہر چیز آپ کی پسند کے مطابق لی جائے گی۔ آپ کو قیمتیں دیکھنے کی ضرورت نہیں، بس جو چیز دل کو اچھی لگے وہ لے لیجئے۔ بل ادا کرنا میرا کام ہے۔ اس کے لہجے میں عجیب سی اپنائیت اور خلوص تھا۔ فجر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور دھیرے سے بولی، نہیں، اتنے مہنگے کپڑے لینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آخر انسان نے یہ سب ایک ہی بار پہننا ہوتا ہے، پھر الماری میں رکھے رہ جاتے ہیں۔ اتنے بھاری اور قیمتی سوٹ آخر کون بار بار پہنتا ہے؟ آنٹی کو جو پسند آ جائے گا ہم وہی لے لیں گے۔ اس کی سادگی اور سمجھداری بھری بات سن کر گلریز کے دل میں اس کے لیے محبت اور بھی بڑھ گئی تھی۔ اس نے خاموشی سے وہ تمام سوٹ الگ کروا دیے جن پر فجر کی نظر چند لمحوں کے لیے بھی ٹھہری تھی۔
फजर हैरत से उसे देखती रह गई। फिर यही सिलसिला ज्वेलरी शॉप और शूज़ शॉप में भी जारी रहा। गुलरेज और रसिया बेगम ने उसकी पसंद की एक से एक खूबसूरत और कीमती चीज़ खरीदी, और फजर हर लम्हा उस मोहब्बत, इज्जत और अपनायत पर हैरान होती जा रही थी। वापसी पर उसके दिल में एक अजीब सा सुकून और खुशी थी, क्योंकि उसे महसूस हो रहा था कि शायद किस्मत उसे एक ऐसा ससुराल देने जा रही है जहाँ उसे सिर्फ बहू नहीं बल्कि बेटी समझा जाएगा, और इस एहसास से बढ़कर उसके लिए खुशी की कोई बात नहीं थी। फजर की शादी के तमाम फंक्शंस मुकम्मल हो चुके थे, और इन तमाम तकरीबात का एहतमाम एक बहुत बड़े और शानदार हाल में किया गया था। फजर बज़ाहिर बेहद खुश थी कि उसे इतना अच्छा ससुराल नसीब हुआ था, लेकिन दिल के किसी कोने में एक अजीब सी उदासी भी बसी हुई थी, क्योंकि वो अपनी माँ और बहनों को छोड़कर जा रही थी। यही ख्याल बार बार उसके दिल को भारी कर देता था। फिर एक दुख ये भी था कि वो अपनी बहनों में सबसे छोटी थी, जबकि उसकी बड़ी बहनें अभी तक कवारी बैठी थी, और आज सबसे पहले उसी की शादी हो रही थी। इसी एहसास ने उसके दिल को मजीद उदास कर दिया था। वो मेहरून रंग के निहायत खूबसूरत लहंगे में इस कदर हसीन लग रही थी कि यूं महसूस होता था जैसे आसमान से कोई परी ज़मीन पर उतर आई हो, या जन्नत की कोई हूर खामोशी से आकर उस महफिल में बैठ गई हो। आलिया बेगम ने जब अपनी सबसे छोटी बेटी को इस रूप में देखा तो उनकी आंखें बेख्तियार नम हो गईं। उन्हें शिद्दत से शमशेद साहब याद आ गए थे, क्योंकि फजर उन्हें अपनी तमाम बेटियों में सबसे ज़्यादा अजीज थी, और वो अक्सर मोहब्बत से कहा करते थे, जब भी उसकी शादी होगी तो मैं अपने सारे अरमान पूरे करूंगा, क्योंकि मेरी सबसे लाडली बेटी है। मगर वक्त ने उनके साथ कैसा बेरहम खेल खेला था। आलिया बेगम दूर खड़ी अपनी बेटी को हसरत भरी नजरों से देखती रही, उसकी बलाएं लेती रही, फिर अपने आंसू पहुंचकर उसके करीब आई, उसके कंधे पर शफकत से हाथ रखा और नरम लहजे में बोली, बेटा, तुम्हें उदास होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, और सबसे बड़ी खुशी की बात तो ये है कि तुम्हारा रिश्ता बहुत अच्छी जगह तय हुआ है। मैं बड़ी बहनों से पहले कभी भी तुम्हारी शादी ना करती, अगर उनके रिश्ते हो गए होते। लेकिन बेटा, तुम्हारे लिए इतनी अच्छी जगह से रिश्ता आया था कि मैं इनकार नहीं कर सकती थी। बस तुम दुआ करना कि अल्लाह तुम्हारी बहनों को भी बहुत अच्छे नसीब अता करे। माशाल्लाह, तुम आज इतनी प्यारी लग रही हो कि वाकई किसी परी जैसी महसूस हो रही हो। ये कहते हुए उन्होंने मुस्कुराते हुए उसके सर की बलाएं ली, कुछ पैसे उसके सर से वारे और मोहब्बत से उसके माथे को चूमा। तब फजर बेख्तियार उनके सीने से लग गई। दोनों बहनें भी वहीं मौजूद थीं, जो उसे तैयार करने में मसरूफ थीं, लेकिन अपनी छोटी बहन को यूं रोता देखकर उनकी आंखें भी नम हो गईं। पिछले चंद महीने इन सब पर बहुत भारी गुजरे थे, और तवील अरसे बाद उनके घर में खुशी आई थी, मगर इस खुशी में भी एक अजीब सी उदासी शामिल थी। कुछ देर बाद फजर को स्टेज पर लाया गया था, जहां गुलरेज पहले ही उसका इंतजार कर रहा था। दोनों का निकाह हुआ। फिर कुछ देर बाद खाने का सिलसिला शुरू हो गया, और रात तकरीबन 12 बजे गुलरेज अपनी दुल्हन को लेकर घर की तरफ रवाना हुआ तो आलिया की बेगम की आंखों से आंसू बहने लगे। उन्हें यूं महसूस हो रहा था जैसे आज उनकी जिंदगी का सबसे मुश्किल दिन हो, क्योंकि अपने जिगर के टुकड़े को खुद से जुदा कर देना आखिर कौन से माँ के लिए आसान होता है। ये लम्हा कभी किसी के लिए आसान नहीं रहा, मगर इस सब के बावजूद वो इस बात पर मुतमईन थी कि उनका एक बड़ा फ़र्ज़ अदा हो चुका है। अब उनकी शादी, फ़िक्रमंदी अपनी दूसरी बेटियों के मुस्तकबिल के लिए थी। बारात के रुखसत होने के बाद तमाम मेहमान भी वापस चले गए, और घर यकदम वीरान और सुनसान लगने लगा। ऐसे में तीनों माँ बेटियां एक दूसरे के साथ बैठकर बहुत देर तक रोती रहीं और अपने दिलों का बोझ हल्का करती रहीं। पूरा कमरा निहायत खूबसूरती से सजाया गया था। स्टेज इतनी बड़ी और दिलकश थी कि यूं महसूस होता था जैसे पूरे कमरे को अपनी वसत में समो लेगी। हर तरफ फूलों की पत्तियां बिखरी हुई थीं, और फिजा में महकते फूलों की खुशबू रची बसी थी। सेज पर भी सुर्ख गुलाबों की आराइश की गई थी, जबकि कमरे में फैली मध्यम रोशनी माहौल को ख्वाबनाक बना रही थी। उसे कमरे में लाकर बिठा दिया गया तो वो काफी देर तक बेड पर बैठी मुस्कुराते हुए पूरे कमरे का जायजा लेती रही। उसके लिए कितनी मोहब्बत और एहतमाम से सब कुछ तैयार किया गया था। उस घर के सभी लोग अच्छे थे, हालांकि घर में था ही कौन, सिर्फ गुलरेज और उसकी माँ। गुलरेज के वालिद का इंतकाल एक साल
पहले ही हो चुका था, इसलिए अब वो दोनों एक दूसरे का सहारा थे। वो मुस्कुराते हुए अपनी किस्मत पर रश्क कर रही थी और दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा कर रही थी कि तभी दरवाज़ा खुलने की आहट सुनाई दी। उसने फौरन अपना घूंघट दुरुस्त किया और खामोशी से सिमट कर बैठ गई। चंद लम्हों बाद वो आकर उसके बराबर में बैठा तो उसका दिल बेख्तियार जोर से धड़कने लगा। उसने मोहब्बत भरी मुस्कुराहट के साथ उसका हाथ थामा और अपनी जेब से एक छोटी सी डिबिया निकाल कर खोली, जिसमें एक निहायत खूबसूरत अंगूठी रखी थी। उसने वो अंगूठी उसकी उँगली में पहनाई तो वो हैरत से उसे देखती रह गई। वो खालिस हीरे की अंगूठी थी और उसमें जुड़ा हीरा अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। तुम नहीं जानती कि मैंने तुम्हें कितनी मुश्किल से पाया है। कितने अरसे तक मैं सिर्फ तुम्हें देखने की ख्वाहिश में जीता रहा, लेकिन तुम तो अपनी एक झलक दिखाकर जैसे खो गई थी। ये तो खुदा काम करे कि उसने एक बार फिर तुम्हें मुझसे मिला दिया, वरना शायद मैं सारी जिंदगी तुम्हारे लिए इसी तरह तड़पता रहता। वो बेहद मोहब्बत से उसकी आंखों में देखते हुए बोला, तो वो शर्म से झीम गई। उसे महसूस हो रहा था जैसे उसकी जिंदगी की सारी खुशियां आज मुकम्मल हो गई हों। ये अंगूठी देख रही हो, इसमें जुड़ा ये हीरा कितना हसीन लग रहा है, लेकिन अगर यही हीरा उसमें से निकाल दिया जाए तो इस अंगूठी की कोई अहमियत बाकी नहीं रहेगी। उसकी सारी खूबसूरती और रौनक खत्म हो जाएगी और मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी अहमियत भी बिल्कुल ऐसी ही है। अगर तुम कभी मुझसे दूर चली गई तो शायद मेरी ज़िंदगी भी बेरौनक, बेमकसद और अधूरी रह जाएगी। उसने मुस्कुराते हुए उसकी उँगली में पहनी अंगूठी को हल्का-सा घुमाया, तो वो मोहब्बत भरी नज़रों से उसे देखने लगी और एक बार फिर अपनी किस्मत पर रश्क करने लगी। मगर वो ये नहीं जानती थी कि आने वाले वक़्त में उसकी ज़िंदगी में क्या होने वाला था। उनकी शादी को 2 महीने गुज़र चुके थे और इन 2 महीनों में उसने उसे इस कदर मोहब्बत, एतमाद और अपनायत दी थी कि उसे मुकम्मल यकीन हो गया था कि वो उससे बेहद मोहब्बत करता है और कभी उसे छोड़कर नहीं जाएगा। वो अपनी ज़िंदगी से पूरी तरह मुतमईन थी। आज जब वो उसे अपने साथ उसके मेके लेकर गया, तो अंदर दाखिल होते ही उसे महसूस हुआ कि आलिया बेगम पहले की निस्बत कुछ ज़्यादा ही परेशान दिखाई दे रही हैं। उसने हिचकिचाते हुए उनसे पूछा तो आलिया बेगम ने उदास नज़रों से उसे देखा और रंधी हुई आवाज़ में बोली, बेटा, मैं अपनी इस बेटी के फ़र्ज से तो सुबकदोश हो गई हूँ, लेकिन अब अपनी इन दोनों बेटियों के लिए बहुत परेशान रहती हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आता कि आखिर क्या करूँ। जो भी रिश्ते के लिए आता है, सबसे पहले जहेज़ का मुतालबा करता है, लेकिन मैं जहेज़ नहीं दे सकती। जहेज़ के बगैर बच्चों को रुखसत भी कैसे करूँ? मेरी बस यही ख्वाहिश है कि कोई ऐसा शख्स आए जो अपनी खुशी से मेरी बेटियों को ब्याह कर ले जाए और जहेज़ का बिल्कुल ज़िक्र ना करे। मैं अपनी हैसियत के मुताबिक ज़रूर कुछ करूँगी, मगर अब तो मुझे लगने लगा है कि शायद कभी ऐसा मुमकिन ना हो पाए। मेरी ज़िंदगी का भी कोई भरोसा नहीं, इसलिए चाहती हूँ कि अपनी बेटियों का हाथ अपने हाथों से पीले कर जाऊँ और उनका घर बसा दूँ। आलिया बेगम की बात सुनकर वो उन्हें दिलासा देते हुए बोला, आंटी, मेरे होते हुए आप फ़िक्र क्यों करती हैं? असल में मैं आज इसी सिलसिले में आपसे बात करने आया था। मेरे ऑफ़िस में एक लड़का काम करता है, बहुत अच्छा और समझदार है और मैं इससे अच्छे तरह भी जानता हूँ। वो मुझसे कह रहा था कि अगर कोई अच्छी शरीफ लड़की नज़र में हो तो उसके लिए बात करूँ। तो मेरे ज़हन में फ़ौरन सफ़ा का ख़्याल आया, इसलिए मैं चाहता था कि आपसे इस बारे में बात कर लूँ। वो अच्छी कमाई कर लेता है, अपना घर भी है और सबसे बड़ी बात ये कि ना माँ-बाप है और ना ही घर की ज़्यादा झंझट। बस एक बहन है जो पहले ही शादीशुदा है। लड़के की सिर्फ़ यही ख्वाहिश है कि लड़की अच्छी और बाअख़लाक़ हो। उसे जहेज़ से कोई गर्ज़ नहीं। मैं इतना अच्छा रिश्ता हाथ से नहीं जाने देना चाहता। इसीलिए सोचा पहले आपसे मशवरा कर लूँ। आलिया बेगम को यूँ महसूस हुआ जैसे उनके दिल का बोझ अचानक हल्का हो गया हो और उनका सबसे बड़ा मसला हल हो गया। उन्होंने फ़ौरन इस बात पर रज़ामंदी ज़ाहिर की। लड़के को घर बुलाया गया। वो वाक़ई बहुत अच्छा निकला और फिर सफ़ा का रिश्ता तय हो गया। कुछ ही अरसे बाद सफ़ा की शादी होगी और फिर आला के लिए भी गुलरेज़ ने ही एक बेहतरीन रिश्ता तलाश किया। आलिया बेगम अब दिल से गुलरेज़ की कदर करने लगी। उन्हें महसूस होता था जैसे उनकी खुशबख्ती की असल वजह यही गुलरेज़ हो। वो हमेशा उसके लिए दुआएँ करतीं और उसके बारे में अच्छा ही सोचतीं। दूसरी तरफ गुलरेज़ भी इस सब से बेहद खुश था।
جبکہ فجر تو اب اس کی دیوانی ہو چکی تھی۔ وہ اسے ٹوٹ کر چاہنے لگی تھی، کیونکہ آج کے زمانے میں ایسا انسان بہت کم ملتا ہے جو صرف اپنی بیوی ہی نہیں بلکہ اس کے پورے خاندان کا بھی اسی محبت اور خلوص سے خیال رکھے۔ اس نے نہ صرف ان کی دونوں بہنوں کی شادیاں کروائیں بلکہ ان کی ماں کے اخراجات کی ذمہ داری بھی اپنے سر لے لی تھی۔ فجر اپنے شوہر کی بے حد شکر گزار تھی اور اب پہلے سے کہیں زیادہ محبت کرنے لگی تھی۔ شادی کو 6 مہینے گزر چکے تھے اور آج کافی عرصے بعد فجر اپنے میکے آئی ہوئی تھی۔ اس کی تینوں بہنیں بھی اپنے اپنے گھروں سے آئی ہوئی تھیں، اسی لیے پورے گھر میں ہنسی باتوں اور خوشیوں کی رونق پھیلی ہوئی تھی۔ عالیہ بیگم اپنی بیٹیوں کو خوش و آباد دیکھ کر بار بار شکر ادا کر رہی تھی۔ فجر بھی آج بے حد خوش تھی، مگر اچانک اسے یاد آیا کہ آج گلریز کی سالگرہ ہے۔ یہ خیال آتے ہی اس نے اپنی بہنوں کے ساتھ مل کر ایک خوبصورت سا سرپرائز پلان کیا۔ سب نے مل کر اس کے لیے ایک نہایت قیمتی اور دلکش تحفہ خریدا، گھر میں ہی چھوٹی سی سجاوٹ کی، کیک تیار کیا اور پھر شام ہوتے ہی وہ خوشی خوشی اپنے سسرال واپس آ گئی تاکہ اپنے شوہر کو سرپرائز دے سکے۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھی ہی تھی کہ اندر سے گلریز کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ پہلے تو وہ مسکرائی، مگر اگلے ہی لمحے اس نے جو الفاظ سنے ان الفاظ نے اس کی روح تک کو ہلا کر رکھ دیا۔ یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے کانوں میں کھولتا ہوا سیسا انڈیل دیا ہو۔ اس کے قدم دروازے پر ہی جم کر رہ گئے تھے، سانس جیسے سینے میں قید ہو گئی ہو اور دنیا ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گئی ہو۔ گلریز فون پر کسی سے کہہ رہا تھا، دیکھو یار، میں یہ سب بہت پہلے چھوڑ چکا ہوں۔ اب میری زندگی صرف فجر کے گرد گھومتی ہے۔ وہ میری دنیا ہے، میری ضرورت ہے، میری سکون ہے۔ اسے لگتا ہے کہ میں اس پر اور اس کے خاندان پر احسان کر رہا ہوں، مگر حقیقت اس سے کہیں زیادہ خوفناک ہے۔ اگر اسے کبھی سچ پتہ چل گیا تو شاید وہ میری شکل بھی نفرت کرنے لگے گی۔ تمہیں یاد ہے نا وہ آدمی جسے ہم نے بینک سے واپس آتے ہوئے لوٹا تھا؟ وہ کوئی اور نہیں، فجر کا باپ تھا۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی کے لیے بینک سے لون لے کر آ رہا تھا تاکہ جہیز دے سکے، مگر ہماری وجہ سے اس کی بیٹی کی بارات واپس لوٹ گئی۔ وہ صدمہ برداشت نہ کر سکا اور دل کا دورہ پڑنے سے مر گیا۔ اس ایک غلطی نے صرف ایک انسان نہیں مارا تھا بلکہ پورا گھر برباد کر دیا تھا۔ ان عورتوں نے کس کرب، کس خوف اور کن حالات میں اپنی عزتیں بچا کر زندگی گزاری ہے صرف وہی جانتی ہیں۔ پھر قسمت نے ایسا موڑ لیا کہ چند مہینوں بعد میں اسی شخص کی بیٹی سے محبت کر بیٹھا۔ جب مجھے حقیقت کا پتہ چلا تو میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ تبھی میں نے تم لوگوں سے تعلق ختم کر دیا، اس راستے کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا، کیونکہ اب میں مزید کسی کی زندگی تباہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اس کی بہنوں کے لیے اچھے گھروں میں رشتے کروائے، اس کی ماں کا سہارا بنا، ان کے گھر کی ہر ضرورت پوری کی، یہاں تک کہ اب انہیں عمرے پر بھیج رہا ہوں۔ مگر ان سب کے باوجود میرا ماضی میرا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ میں ہر وقت ڈرتا رہتا ہوں کہ کہیں فجر کو سچ نہ پتہ چل جائے، کیونکہ اگر اسے معلوم ہو گیا کہ اس کے باپ کی تباہی کا اصل مجرم میں ہوں تو شاید وہ مجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے گی۔ دروازے کے باہر کھڑی فجر آنکھوں میں آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، مگر اس کی آواز جیسے کہیں گم ہو چکی تھی۔ آج پہلی بار اسے محسوس ہوا تھا کہ بعض سچ انسان کو زندہ رہتے ہوئے بھی اندر سے مار دیتے ہیں۔ ساری بات اس کے منہ سے سننے کے بعد وہ سناٹوں کی زد میں آ گئی تھی۔ آنکھیں بے اختیار آنسو برسانے لگی اور اسے کچھ سمجھ ہی نہ آیا کہ آخر وہ کرے تو کیا کرے۔ بمشکل اس نے مسکرانے کی کوشش کی مگر وہ مسکرا نہ سکی۔ اسے یہ تو معلوم ہو گیا تھا کہ اس کے باپ کا مجرم کون ہے، لیکن ساتھ ہی یہ حقیقت بھی اس پر آشکار ہو گئی تھی کہ وہ مجرم اس کی زندگی کا سب سے اہم انسان ہے۔ اس کے دل میں جیسے کچھ ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ اس کے ہاتھ نے جلدی سے حرکت کی اور اس نے دروازہ کھول دیا۔ وہ سامنے بیٹھا تھا، ایک دم سے کھڑا ہو گیا اور وہیں ساکت رہ گیا۔ اس کے ہاتھ سے موبائل گرا اور اسے فوراً اندازہ ہو گیا کہ وہ ساری حقیقت جان چکی ہے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ اس سب کے پیچھے آپ کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری زندگی میں شامل اتنا عظیم اور اتنا اچھا شخص میرے لیے جس کی اہمیت میری اپنی زندگی سے بھی زیادہ ہے، وہی میرے باپ کا مجرم نکلے گا۔ وہی شخص میرے باپ کی موت کا ذمہ دار ہوگا۔ میں نہیں جانتی تھی، لیکن اب آج کے بعد خبردار، اگر آپ نے کبھی مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، میں اب آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی۔ وہ گلا پھاڑ کر چلائی تھی،
اس کی آواز سن کر رضیہ بیگم بھی گھبرا کر باہر آ گئی تھی۔ معاملے کی نزاکت کا احساس انہیں بھی ہو گیا تھا۔ اس نے جو سرپرائز گھر میں تیار کر رکھا تھا وہ پل بھر میں ملیا میٹ ہو چکا تھا۔ وہ جلدی سے واپس مڑی اور دوبارہ اس کی گاڑی میں بیٹھنے کی بجائے سیدھا روڈ پر آ گئی۔ پھر وہیں سے ایک رکشہ لے کر اپنے گھر پہنچنا مناسب سمجھا۔ وہ اسے پیچھے سے آوازیں دیتا رہ گیا، مگر اس نے اس کی ایک آواز بھی نہ سنی۔ اس کے دماغ میں، اس کے کانوں میں بس ایک ہی جملہ بار بار گونج رہا تھا: میں ہی اس کے باپ کا مجرم ہوں، میں ہی اس کے باپ کا مجرم ہوں۔ اس کے بعد وہ کچھ سوچنے سمجھنے کے قابل ہی نہ رہی تھی۔ اس کی زندگی کا سب سے عزیز انسان، اس کی زندگی کے سب سے اہم رشتے کو اس سے چھین چکا تھا۔ کیا ہو جاتا اگر اس روز وہ اس کے باپ سے پیسے نہ لوٹتے؟ اگر وہ ایسا نہ کرتے تو آج زندگی کتنی خوبصورت ہوتی۔ اس کا باپ آج بھی اس کے سر پر سلامت ہوتا۔ مگر یہ سب اب صرف خیالوں کی باتیں تھیں۔ اس کی آنکھیں مسلسل آنسوؤں سے بھیگتی جا رہی تھیں۔ بڑی مشکل سے وہ گھر تک پہنچی اور پھر دروازے پر آتے ہی بے ہوش ہو کر وہیں گر پڑی۔ رات کے تقریباً 11 بج رہے تھے۔ جب اس کی آنکھ کھلی اس نے چند لمحوں کے لیے اپنی پلکیں اٹھائیں اور پھر دوبارہ بند کر لی۔ ہر چیز اسے دھندلی دھندلی سی دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے کچھ دیر آنکھیں بند رکھی اور پھر آہستہ آہستہ دوبارہ کھولی۔ دھندلاہٹ اب بھی موجود تھی، مگر پہلے کی نسبت کچھ کم ہو چکی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ سے آنکھیں ملتے ہوئے ارد گرد دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ کسی ہسپتال کے کمرے میں موجود ہے۔ اس کے ایک ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی تھی جبکہ دوسرا ہاتھ خالی پڑا تھا۔ وہ ہسپتال کے سبز رنگ کے بیڈ پر سبز چادر اوڑھے لیٹی ہوئی تھی۔ اس نے بمشکل سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا تو ساتھ ہی اس کی ماں ایک کرسی پر بیٹھی نظر آئی۔ اسے ہوش میں آتا دیکھتے ہی وہ فوراً اس کی طرف بڑھی اور مسکراتے ہوئے فکر مندی سے بولی: کیا ہوا میری بیٹی کو؟ اب کیسی طبیعت ہے؟ آخر تمہیں ہوا کیا تھا؟ عالیہ بیگم نے محبت سے اس کا ماتھا چومتے ہوئے پوچھا۔ وہ ابھی تک پوری طرح ہوش و حواس میں نہیں آئی تھی۔ اس کے ذہن میں بس یہی سوال گردش کر رہا تھا کہ وہ یہاں کیسے پہنچی اور ہسپتال میں کیوں ہے۔ امی، میں کہاں ہوں؟ یہ ہسپتال ہے نا؟ آپ مجھے یہاں کیوں لائی ہیں؟ اس نے نکاہت بھری آواز میں پوچھا تو عالیہ بیگم نے ایک بار اس کا ماتھا چوما اور نرمی سے بولی: بیٹا، تمہاری طبیعت اچانک خراب ہو گئی تھی۔ دروازے پر زور کی آواز آئی تو میں گھبرا کر باہر نکلی۔ دیکھا تو تم وہیں بے ہوش پڑی تھی۔ تم تو گلریز کو لینے گئی تھی نا؟ اور تم نے اس کے لیے کوئی سرپرائز بھی پلان کیا ہوا تھا۔ پھر آخر ایسا کیا ہو گیا؟ گلریز تمہارے لیے بہت پریشان ہے، وہ ابھی بھی باہر بیٹھا ہوا ہے۔ عالیہ بیگم نے اس کے بالوں پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تو گلریز کا نام سنتے ہی اس نے فوراً اپنا رخ دوسری طرف موڑ لیا۔ انہیں کہہ دیں یہاں سے چلے جائیں اور دوبارہ یہاں آنے کی زحمت نہ کریں، مجھے ان سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اس نے منہ پھیرے پھیرے ہی سرد لہجے میں کہا تو عالیہ بیگم کے پیروں تلے جیسے زمین نکل گئی۔ وہ حیرت سے در ہو کر اسے دیکھنے لگیں کہ آخر یہ کیا کہہ رہی ہے۔ بیٹا، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ وہ تمہارا شوہر ہے اور تم دونوں ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتے ہو۔ وہ تمہارے لیے کس قدر پریشان ہے۔ جب سے تم ہسپتال آئی ہو تب سے وہ بے چین ہو کر ادھر ادھر پھر رہا ہے۔ بار بار آ کر تمہارے بارے میں پوچھتا ہے کہ تمہیں ہوش آیا یا نہیں۔ اب جب تمہیں ہوش آ گیا ہے تو کم از کم ایک بار اس سے مل تو لو۔ یہ کیسا پاگل پن ہے؟ آخر تم دونوں کے درمیان ہوا کیا ہے؟ عالیہ بیگم کے دل میں ایک انجانا خوف مسلسل بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ فجر کی بے چینی اس کی آنکھوں میں چھپا درد اور گلریز کا نام سنتے ہی اس کا یوں ٹوٹ جانا صاف بتا رہا تھا کہ ان دونوں کے درمیان کوئی معمولی ناراضگی نہیں، بلکہ بہت بڑا طوفان آ چکا ہے۔ فجر نے کپ کپاتے ہاتھوں سے اپنا بازو آنکھوں پر رکھا جیسے وہ خود کو دنیا سے چھپا لینا چاہتی ہو۔ پھر رندی ہوئی آواز میں بولی: امی، خدا کے لیے آپ انہیں یہاں سے جانے کو کہیں۔ میں ان کا چہرہ تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ میرے سامنے نہ آئے، کبھی بھی نہیں، اور نہ ہی دوبارہ مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرے۔ اس کی آواز میں ایسا قرب تھا کہ عالیہ بیگم چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گئی۔ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی فجر ہے جو گلریز کے بغیر ایک لمحہ رہنے کا تصور بھی نہیں کرتی تھی، آج اس سے اتنی نفرت بھرے انداز میں بات کر رہی تھی۔ دوسری طرف گلریز کے لیے 4 دن کسی عذاب سے کم نہیں تھے۔ فجر ہسپتال سے سیدھا اپنی ماں کے گھر آ گئی تھی اور اس نے وہاں بھی گلریز سے ملنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔
وہ اس کا سامنا تک نہیں کرنا چاہتی تھی۔ گلریز کے دل پر جیسے ہر لمحہ ایک نیا زخم لگ رہا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ جس حقیقت کو وہ ہر وقت قیمت پر فجر سے چھپانا چاہتا تھا، کہیں وہی حقیقت ان کے درمیان دیوار نہ بن جائے۔ اور آخرکار ایسا ہی ہو گیا تھا۔ فجر کو سب کچھ معلوم ہو چکا تھا، اور اب وہ اس شخص کو کیسے معاف کر سکتی تھی جس کے باپ نے اس کے اپنے باپ کی جان لی تھی۔ رضیہ بیگم اسی پریشانی میں اس کے پاس بیٹھی تھی۔ انہوں نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور فکر مند لہجے میں بولی، بیٹا، آخر ایسی کیا بات ہو گئی ہے کہ فجر تمہارا چہرہ تک نہیں دیکھنا چاہتی؟ تم دونوں کے درمیان جو بھی ہوا ہے، مجھے سچ سچ بتاؤ۔ رشتے انا سے نہیں، محبت سے چلتے ہیں۔ اگر غلط فہمیاں بڑھتی ہیں تو انسان صرف اپنے پیارے کھو دیتا ہے۔ تم دونوں ایک دوسرے سے اتنی محبت کرتے تھے، پھر اچانک ایسا کیا ہو گیا؟ گلریز نے نظریں چرا لی۔ اس کی آنکھوں میں چھپا درد صاف دکھائی دے رہا تھا، مگر وہ پھر بھی حقیقت زبان پر نہ لا سکا۔ دھیمی آواز میں بولا، ماما، ہمارے درمیان کوئی بڑی بات نہیں ہوئی، وہ بس تھوڑی مجھ سے ناراض ہے، میں جلد اسے منا لوں گا۔ رضیہ بیگم خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ ایک ماں اپنے بچے کی آواز میں چھپا ٹوٹا ہوا لہجہ فوراً پہچان لیتی ہے۔ انہوں نے گہرا سانس لیا اور نم آنکھوں سے بولی، بیٹا، میں فجر کو بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ تم سے بے حد محبت کرتی ہے، وہ تم سے زیادہ دیر ناراض نہیں رہ سکتی، مگر اس بار بات بہت گہری ہے اور تم ہم سب سے کچھ چھپا رہے ہو۔ خدا کے لیے مجھے سچ بتا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے اور پھر صرف پچھتاوا باقی رہ جائے۔ رضیہ بیگم نے بغور اس کے چہرے کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، تو وہ ہلکی سی جھجک محسوس کرنے لگا۔ اس وقت وہ دونوں ڈرائنگ روم کے بڑے صوفے پر موجود تھے۔ گلریز فرش پر بیٹھا تھا، جبکہ اس کا سر صوفے پر بیٹھی رضیہ بیگم کی گود میں رکھا ہوا تھا، جہاں سے وہ اس کے چہرے کے تاثرات بآسانی پڑھ سکتی تھی۔ ان کی بات سننے کے بعد وہ کچھ لمحے خاموش بیٹھا رہا، پھر آہستگی سے اٹھتے ہوئے بولا، ماما، آپ کو جو سمجھنا ہے سمجھیں، لیکن ہمارے درمیان اس سے زیادہ اور کوئی لڑائی نہیں ہوئی۔ بس وہ کسی بات پر تھوڑی سی ناراض ہے۔ میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ اسے منا لوں، بہت جلد اسے منا کر گھر لے آؤں گا، انشاءاللہ، ورنہ جو خدا کو بہتر لگا وہی ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھا اور رضیہ بیگم کے جواب کا انتظار کیے بغیر کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ رضیہ بیگم وہیں گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ امی، آپ کیوں نہیں سمجھ رہی؟ میں اس شخص کے ساتھ اب مزید نہیں رہنا چاہتی، اس لیے میں نے آج اپنے وکیل سے بات کر لی ہے۔ بہت جلد میرے خلا کے پیپرز تیار ہو جائیں گے اور میں اس سے خلا لے لوں گی۔ مجھے اب اس انسان کے ساتھ ہرگز نہیں رہنا۔ وہ دو ٹوک انداز میں بولی تو عالیہ بیگم حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ان دونوں کے درمیان ایسا کیا ہو گیا تھا۔ ابھی چند دن پہلے ہی تو وہ اس کے برتھ ڈے پر اتنی خوش تھی کہ اس کے لیے سرپرائز پارٹی تیار کر رہی تھی اور اسے خوش کر کے اپنی محبت کا بھرپور اظہار کرنا چاہتی تھی، مگر پھر آخر ایسا کیا ہوا کہ وہ اس دن گھر جا کر واپس آ گئی اور اب اس کا دل اس قدر سخت ہو چکا تھا کہ وہ اس شخص کو بالکل بھی اپنا نہیں بنا رہی۔ اب تو وہ اس کے ساتھ رہنے کا تصور بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ لیکن کیوں بچے؟ آخر ایسی کیا بات ہو گئی ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے سے اس حد تک دور ہو گئے ہو؟ تم ہمیں کچھ بتاتی کیوں نہیں ہو؟ نہ وہ کچھ بتا رہا ہے اور نہ ہی تم۔ میاں بیوی کے درمیان ناراضگیاں اور چھوٹی موٹی لڑائیاں تو ہوتی رہتی ہیں، مگر بات آخر اتنی بڑھ گئی کیسے کہ تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کا تصور بھی نہیں کر پا رہے؟ وہ بار بار تم سے معافی مانگنے آتا ہے، تمہارے سامنے جھکنے کو تیار ہے، یہاں تک کہ تمہارے قدموں میں گرنے تک کو بھی تیار ہے، لیکن تم ہو کہ اس سے ملنا تک نہیں چاہتی۔ تم نے اس کا نمبر بلاک کر دیا، اس کی ہر بات سے خود کو کاٹ لیا، اور اب تو بات طلاق تک جا پہنچی ہے۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ عالیہ بیگم کی آواز میں بے بسی بھی تھی اور دکھ بھی تھا، مگر وہ خاموش بیٹھی رہی، جیسے اس کے اندر کے سارے لفظ مر چکے ہوں۔ اتنے میں ڈرائنگ روم کا دروازہ کھلا اور رضیہ بیگم اندر داخل ہو گئی تھی۔ ان کے چہرے پر بھی پریشانی صاف تھی۔ تمہاری امی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں بیٹا، ہر مسئلے کا حل بات چیت سے نکل سکتا ہے۔ آخر ایسی کون سی بات ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کو معاف کرنے پر آمادہ ہی نہیں؟ وہ مسلسل یہی کہتا ہے کہ تم جو فیصلہ کرو گی وہی مان لے گا۔ وہ پہلے جیسا نہیں رہا، بالکل خاموش ہو گیا ہے، نہ ٹھیک سے کھاتا ہے نہ سوتا ہے، نہ کسی سے بات کرتا ہے،
बस हर वक्त गुमसुम रहता है। आखिर तुम दोनों के दरमियान ऐसा क्या हुआ है? हम तुम दोनों के बड़े हैं, हमें तो बताओ गुलरेज, तुम ही कुछ कहो। रज़िया बेगम ने अपने पीछे खामोश खड़े गुलरेज की तरफ देखा, तो वह शर्मिंदगी से नजरें झुका गया। उसकी खामोशी ने जैसे फिजा को मजीद बोझिल कर दिया। तब अचानक उसने सर उठाया, मगर इससे पहले कि गुलरेज कुछ कहता, वो दर्द से कांपती आवाज में बोल उठी, ये आप लोगों को क्या बताएंगे? अगर ये सच बोल दें तो एक अच्छे बेटे, अच्छे दामाद और अच्छे शोहर होने का उनका सारा भरम टूट जाएगा। ये कैसे बताएं कि मेरे बाबा के कातिल यही हैं? हाँ, यही थे वो शख्स जिन्होंने बाबा को उस दिन लूटा था जब वो कर्ज लेकर वापस आ रहे थे। इन्हीं लोगों ने बाबा से वो सारी रकम छीनी थी, और फिर जब सफा आपी के ससुराल वालों को ये सब मालूम हुआ तो उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया। उस इनकार ने बाबा को अंदर से तोड़ कर रख दिया था। वो अपनी बेटी की बेइज्जती और टूटते ख्वाब बर्दाश्त न कर सके, और फिर एक दिन दिल का दौरा पड़ने से हमेशा के लिए हमें छोड़ गए। और इन सब का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ यही शख्स था। यही हकीकत है, मैं समझती रही कि ये मेरी मोहब्बत में इतना आगे बढ़ रहे हैं, मेरी मोहब्बत ही की खातिर मेरे खानदान का ख्याल रख रही हैं, मेरी माँ को उम्रे पर भेजने के लिए तैयार हैं, मेरी बहनों के लिए अच्छे रिश्ते तलाश कर रही हैं, मगर हकीकत में ये अपनी गलतियों का अजाला कर रहे थे। उन्हें शायद ये लगा था कि अगर ये सब कुछ कर लेंगे तो मैं उन्हें माफ़ कर दूंगी, ये कह दूंगी कि कोई बात नहीं, आपने हमारे लिए इतना कुछ किया है तो मैं आपकी वो गलती भुला दूंगी। लेकिन आप जानती हैं आंटी, मैं ऐसे इंसान को कभी माफ़ नहीं कर सकती। जब से बाबा के साथ ये सब कुछ हुआ और वो हमें छोड़कर चले गए, तब से मैंने खुद से वादा कर लिया था कि अगर वो इंसान कभी मेरे सामने आया तो मैं उसे पुलिस के हवाले कर दूंगी या अपने हाथों से उसका गला घोंट दूंगी। मगर आप जानती हैं वो इंसान मेरे सामने किस रूप में आया? मेरे अपने शोहर के रूप में, उस शख्स के रूप में जिससे मैं बेहद मोहब्बत करती थी। अब उनके लिए यही सज़ा काफ़ी है कि वो हमेशा मुझसे दूर रहें, क्योंकि मैं अब उस इंसान के साथ हरगिज़ नहीं रह सकती। आप उनका रिकॉर्ड खोल कर देखें, एक आवारागर्द गिरोह के साथ उनका ताल्लुक था। ये 4 लड़के 2 बाइकों पर निकलते थे और मेरे बाबा जैसे न जाने कितने गरीब लोगों को लूटते थे। मेरे बाबा 8 लाख का लोन लेकर वापस आ रहे थे और इन लोगों ने वो सारी रकम छीन ली, जिसके बाद हमारी ज़िंदगियाँ तबाह हो गईं। हम सिर्फ अपने लिए रोज़ी कमाने बाहर क्या निकले, लोगों की नज़रें हमें काट खाने को दौड़ती थीं। यूँ लगता था जैसे बाहर हमारे लिए दरिंदे बैठे हों। बाबा के जाने के बाद हमें ये एहसास हुआ कि हम किसी घर की इज़्ज़त नहीं बल्कि लोगों के लिए चलती-फिरती गोश्त की दुकानें हैं। कई लोगों ने हमारी इज़्ज़त लूटने की कोशिश की, हमारे घर को बर्बाद करने की कोशिश की, क्योंकि हमारे सर से बाप जैसी छत उठ चुकी थी। और ये सब कुछ क्यों हुआ? सिर्फ और सिर्फ आपके बेटे की वजह से। मैंने अपने कानों से उन्हें अपने दोस्तों ये सब बातें करते हुए सुना है। पूछे उनसे, क्या ये सब सच नहीं? क्या ये वही शख्स नहीं जिसने मेरे बाबा को लूटा था? और सिर्फ मेरे बाबा ही नहीं, न जाने कितने लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद की। महज़ अपनी तफरीह और शौक के लिए उन लोगों ने कितने गरीब घरानों को तबाह कर डाला। किसी के सर से छत छीन ली, किसी की जमा पूंजी लूट ली, किसी बाप को बेटी की बारात के लिए दर-दर की ठोकरें खानी पड़ी, मजबूर कर दिया, तो किसी माँ को वक़्त पर इलाज न मिलने की वजह से मौत के मुँह में धकेल दिया। ये सब कुछ इन्हीं लोगों की वजह से हुआ होगा। जैसे हमारे घर की खुशियाँ उजड़ी, वैसे ही न जाने कितने खानदान बर्बाद हुए होंगे। और मैं ऐसे इंसान के साथ हरगिज़ नहीं रह सकती, जो दूसरों के दर्द और तबाही की वजह बने। वो अचानक फट पड़ी थी। आज उसे अपने घर आए पूरे 1 हफ्ता हो चुका था, और इस 1 हफ्ते में उसके दिल की सारी मोहब्बत नफ़रत में बदल चुकी थी। ऐसी नफ़रत कि अब वो उसका चेहरा तक देखना नहीं चाहती थी। उसकी बातें सुनकर रज़िया बेगम और आलिया बेगम दोनों सन्नाटे में आ गई थीं। हैरत से उनकी आँखें फैल गई थीं, जबकि आलिया बेगम तो जैसे यकदम सोफ़े पर ढह सी गई हो थी। रज़िया बेगम ने फ़ौरन उनके कंधे पर हाथ रखा और फिर सूरत-ए-हाल को समझते हुए अपनी नज़रें गुलरेज़ की तरफ मोड़ दी, जो इस वक़्त शर्मिंदगी से सर झुकाए खड़ा था। उसकी आँखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे, मगर बड़ी महारत से वो अपने आंसू सबसे छुपाए हुए था। ये ये मैं क्या सुन रही हूँ गुलरेज़? क्या वाक़ई ये सब सच है? क्या तुमने हकीकत में मेरी तरबियत को यूँ रुस्वा कर दिया? रज़िया बेगम बमुश्किल इतना ही कह पाई थी, जबकि गुलरेज़ ने फ़ौरन अपना चेहरा दूसरी जानिब मोड़ लिया। उसके दिल में एक शदीद टीस उठी थी।
وہ जिस बात से हमेशा डरता रहा था, आज वही उसके सामने हकीकत बनकर खड़ी थी। जिस लड़की को वो अपनी ज़िंदगी से भरकर चाहता था, आज वही उससे नफ़रत करने लगी थी। और इस नफ़रत की वजह उसका अपना माज़ी, उसके अपने गुनाह और उसका अपना काम थे, जो वो कभी महज़ तफ़रीह समझ कर किया करता था। मगर अब वो ख़ामोश था, मुकम्मल ख़ामोश। मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ गुलरेज़, तुम मुझे बता रहे हो या नहीं? आखिर ये सब क्या है? रज़िया बेगम इस पर सख्त लहजे में बोली, तो उसने बेबसी से अपनी आँखों पर हाथ फेर लिया। अम्मी, जो कुछ आप सुन रही हैं, ये सब सच है, लेकिन खुदारा मेरी बात भी सुन लीजिए। आखिर कोई मेरी बात सुनने को तैयार क्यों नहीं है? वो भी मेरी बात सुने बगैर ही मुझसे दूर हो गए और मामला इतना बढ़ गया। अब अगर आप लोग भी मेरी बात नहीं सुनेंगे तो मैं कहाँ जाऊँ? गलतियाँ तो हर इंसान से होती हैं अम्मी, मुझसे भी होगी, मगर मेरी बात तो सुन लीजिए, उसने टूटे हुए लहजे में कहा। रसिया बेगम ने गहरा सांस लिया और निस्बतन नरम आवाज में बोली, ठीक है, बताओ क्या कहना चाहते हो, फिर उसके बाद मैं अपनी बात करूंगी। उनके लहजे में सख्ती कम तो गुलरेज ने नजरें झुका ली। अम्मी, ये सच है कि मैंने बहुत से लोगों को लूटा। मैं अपने दोस्तों के साथ आवारागर्दी किया करता था। इस वक्त मैंने बाबा का बिजनेस नहीं संभाला हुआ था। मैं बस अपनी ही दुनिया में मगन रहता था। कभी किसी दोस्त को किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती और अगर हम सब मिलकर उसकी मदद ना कर पाते तो फिर हम गलत रास्ता इख्तियार कर लेते। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ था। हम 4 दोस्त एक ही बाइक पर थे। हमारे एक दोस्त की वालिदा का ऑपरेशन होना था और अगर वो ऑपरेशन ना होता तो शायद वो ज़िंदा ना बचती। हमारे पास इतने पैसे नहीं थे। भले मैं एक अमीर बाप का बेटा था, मगर आप जानती हैं ना अम्मी, बाबा हमेशा सिर्फ ज़रूरत के मुताबिक ही पैसे देते थे और अगर मैं दोस्तों के लिए इतनी बड़ी रकम मांगता तो वो कभी ना देते। इसलिए हम सब ने मिलकर एक प्लान बनाया कि इस बार भी किसी को लूट लेते हैं ताकि वह पैसे वापस ना करने पड़े और हमारे दोस्त की मुश्किल भी हल हो जाए। चुनाचा उस दिन हम बैंक के बाहर जाकर खड़े हो गए। हमारा इरादा था कि जो पहला आदमी बैंक से निकलेगा, हम उससे रकम छीन लेंगे, मगर किस्मत से वहाँ जमशेद अंकल निकल आए और हमने वही किया। ऐन मुमकिन था कि हम ज़रूरत के मुताबिक पैसे निकाल कर बाकी रकम उन्हें वापस कर देते, मगर उसी दौरान पीछे से पुलिस की गाड़ी आती दिखाई दी, तो हम बुरी तरह घबरा गए और वहाँ से भागते ही आफियत समझी थी। इस वाक़ये के बाद हम कई दिन तक छुपते फिरते। मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि वो अंकल कौन थे, लेकिन उसी रोज़ जब हम एक छपड़े होटल में छुपकर चाय पीने बैठे थे, तो वहाँ से बाज़ार की तरफ गुज़रती हुई एक लड़की पर मेरी नज़र पड़ी। वो कोई और नहीं बल्कि फ़जर ही थी। मैं नहीं जानता था कि ये उसी बाप की बेटी है, जिससे हमने पैसे लूटे थे। पैसे तो हमारी नज़र में हद से ज़्यादा थे, लेकिन हम उस शख्स को पहचानते नहीं थे और अगर पहचान भी लेते और उसके घर चले जाते तो भी हम पर रिपोर्ट दर्ज हो चुकी होती। पुलिस हमें पकड़ लेती। इसी वजह से हम रूपोश हो गए। फिर उसके बाद मैं फ़जर को ढूँढने लगा। दोस्तों के साथ मिलकर अब मैं दूसरी कोई तफ़रीह नहीं करता था, बल्कि सिर्फ़ फ़जर को तलाश करने में लगा रहता था। 4 माह बाद जब मैं उसे ढूँढने में कामयाब हुआ, तो ये सब कुछ हो चुका था। लेकिन उससे पहले ही मैं ये सारा काम छोड़ चुका था। मैं बस सिर्फ़ और सिर्फ़ यही चाहता था कि यही लड़की मुझे मिल जाए। फिर जब मैंने उनके हालात देखे, तो मुझे एहसास हुआ कि हमारी एक छोटी-सी तफ़रीह और एक इंसान की मदद करने की सोच ने हमें कितना गलत रास्ता दिखा दिया था। उस रास्ते पर सिर्फ़ कांटे ही कांटे थे। हम एक की मदद करने के लिए दूसरे से छीन कर उसे देते रहे और ये सोचा ही नहीं कि अगले का कितना नुकसान हो रहा था। अगले की ज़िंदगी दाँव पर लग रही थी। उसकी माँ की ज़िंदगी खतरे में पड़ रही है या उसके साथ किया कुछ हो रहा है। उस दिन मैंने सच्चे दिल से तौबा की और फिर खामोशी से उनकी मदद करने का फैसला किया। जब मैंने उनके घर रिश्ता भेजा, उनकी बहनों के भी रिश्ते करवाए, उनके घर के हालात सुधारे तो मुझे सुकून महसूस हुआ कि शायद अब कुछ ठीक हो गया है। मैं नहीं चाहता था कि फ़जर को इस बारे में कभी पता चले। उस रोज़ एक दोस्त ने मुझसे दोबारा मदद माँगी तो मैंने उससे कहा कि मैं अब वो काम छोड़ चुका हूँ, लेकिन तुम्हारी मदद अपने पैसों से कर सकता हूँ, क्योंकि अब मेरे बाबा भी नहीं रहे थे और सारा बिज़नेस मेरे पास था। मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसलिए मैं उसे ये सारी हकीकत बता रहा था। लेकिन उसी वक़्त फ़जर की ये सब सुन लिया और तब से उसने मुझसे मुँह मोड़ रखा है। मैं बस अपनी सफाई में यही कहना चाहता हूँ कि मैंने जो कुछ भी किया, नादानी में किया। हम लोग अपनी नज़र में अच्छा काम कर रहे थे, दूसरों की मदद करना चाहते थे, लेकिन तरीका गलत था
اور اس بات کا احساس مجھے بعد میں ہوا۔ پھر اس غلطی کا ازالہ کرنے کے لیے میں نے ہر اس شخص کو ڈھونڈا جسے ہم نے لوٹا تھا، اور ان سب کے پیسے واپس کیے۔ فجر کی بہنوں کے رشتے کرواتے جو بن بیاہی بیٹی تھی، ان کے حالات بہتر کیے۔ تب جا کر میرے ضمیر نے مجھے ملامت کرنا کچھ کم کیا، اور اب میں فجر کو نہیں کھونا چاہتا۔ آپ لوگ میری بات کو سمجھیں نہ، آخر کیوں نہیں سمجھ رہے؟ انسانوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، مجھ سے بھی ہو گئیں، لیکن اس غلطی کا مداوع بھی تو میں نے کر دیا ہے، اس کی معافی بھی مانگ رہا ہوں، تو مجھے معاف کر دیا جائے۔ تقریباً روتے ہوئے چیخ کر وہ یہ الفاظ کہہ گیا تو عالیہ بیگم اور رسیہ بیگم کے دل واقعی نرم پڑ گئے۔ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو چکا تھا، اور اب اس کے بعد گلریز جو نیکیاں اور اچھائیاں کر چکا تھا، ان سب پر پانی پھیر دینا یقیناً دانش مندی نہیں تھی۔ یہی سوچ کر عالیہ بیگم اور رسیہ بیگم نے فجر کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر اگلے ہی لمحے وہ اچانک بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑی۔ فوراً اسے دوبارہ ہسپتال لے جایا گیا، اور تقریباً 15 منٹ بعد جب اسے ہوش آیا تو اس نے ڈاکٹر کو مسکراتے ہوئے یہ کہتے سنا: آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، آپ کی بیوی ماں بننے والی ہے، اور آپ دونوں نانی اور دادی بننے والی ہیں۔ انہیں بہت زیادہ آرام، اچھی غذا اور بھرپور توجہ کی ضرورت ہے۔ میں نے کچھ دعائیں بھی لکھ دی ہیں، وقت پر دینا مت بھولیے گا۔ یہ خبر سنتے ہی اس کے دل میں ایک عجیب سا احساس جاگا، ایک ایسی خوشی جس نے لمحہ بھر میں سب دکھ مٹا دیے تھے۔ گلریز بھی بے حد خوش ہوا، مگر اگلے ہی لمحے اس کے چہرے پر اداسی اتر آئی، کیونکہ اسے لگا کہ شاید اب بھی فجر اس سے دور ہو جائے گی۔ تبھی عالیہ بیگم آگے بڑھی، اس کے ماتھے پر محبت سے بوسہ دیا اور نرم لہجے میں بولی: بیٹا، اب تو اللہ نے بھی اسے معاف کر دیا ہے، کیونکہ اس کی طرف سے بھی تمہیں یہ اشارہ مل چکا ہے کہ تم اسے مت چھوڑو۔ وہ اپنی غلطی پر شرمندہ ہے، اور اب اس کے بچے کی ماں تم بننے والی ہو۔ غلطی ہر انسان سے ہو جاتی ہے، اس سے بھی ہوگی، مگر اب اسے معاف کر دو نا، ورنہ یہ اندر سے ٹوٹ جائے گا، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا اللہ پر سے یقین ہی اٹھ جائے۔ کیا تم واقعی ایسا چاہو گی؟ بیٹا، تمہارے سامنے ایک پوری زندگی پڑی ہے، اور گلریز جیسا انسان تمہیں دوبارہ کبھی نہیں ملے گا، نہ ہی کوئی اس کی طرح تمہیں بے پناہ محبت دے سکے گا۔ اب میں یہی چاہوں گی کہ تم اسپتال سے سیدھا اپنے گھر جاؤ، میرے گھر نہیں، کیونکہ اب میں حقیقت کو سمجھ چکی ہوں۔ فجر نے خاموشی سے آنکھیں موند لیں، اور عالیہ بیگم کی ہر بات دل میں اترتی چلی گئی۔ اب اسے بھی محسوس ہونے لگا تھا کہ شاید اسے واقعی گلریز کو معاف کر دینا چاہیے، کیونکہ گلریز کا ہر قدم سوچا سمجھا تھا۔ بے شک اس سے غلطی ہوئی تھی، مگر اس کی نیت بری نہیں تھی۔ اس نے کسی کی مدد کرنے کے لیے یہ سب کیا تھا، اور پھر بعد میں جس طرح اس نے ہر مشکل میں اس کا ساتھ دیا، اس کی عزت کی، اس کی رائے کا احترام کیا، وہ سب کچھ چھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ آخر اس نے دھیرے سے مسکراتے ہوئے گلریز کی طرف دیکھا اور اسے مبارکباد دی۔ یہ سنتے ہی گلریز کے چہرے پر ایک عجیب سی روشن مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی اور آنسو پلکوں کی دہلیز تک آ پہنچے۔ موقع کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے عالیہ بیگم اور رضیہ بیگم خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ تنہائی ملتے ہی گلریز فوراً اس کے قریب آیا، محبت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، اور بھرائی ہوئی آواز میں بولا: تم نے مجھے بہت ترسایا ہے، مگر شکر ہے میرے رب کا، اور شکر ہے اس ننھے مہمان کا جس نے تمہارے دل کو پھر سے نرم کر دیا، ورنہ میں تو یہی سمجھ بیٹھا تھا کہ اب تم کبھی مجھے قبول نہیں کرو گی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی، جبکہ فجر ہلکے سے مسکراتے ہوئے آنکھیں موند لی۔ گلریز کو اس لمحے اس پر بے حد پیار آیا۔ فجر نے نم آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھا اور دھیرے سے بولی: میں بھلا آپ سے کیسے دور جا سکتی تھی؟ میں تو خود بکھر جاتی اگر آپ سے الگ ہو جاتی۔ مجھے معاف کر دیجیے، میں نے آپ کا بہت دل دکھایا۔ اس کی بات سن کر گلریز مسکرا دیا، جھک کر دوبارہ اس کا ماتھا چوما، اور وہ شرماتے ہوئے مسکرا اٹھی۔ بالآخر ان دونوں کے درمیان موجود تمام فاصلے، تمام شکوے اور تمام اختلافات ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکے تھے۔ فجر اس سے دل سے معاف کر چکی تھی، اور اب دونوں اپنی زندگی میں آنے والے اس نئے مہمان کے استقبال کے خواب سجائے اور اس کے لیے خوبصورت تیاریوں میں مصروف ہونے لگے تھے۔